बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ में हूं मैं शिमरान। न्यूज़ बुलेटिन के आगाज में आपको बताते चलें, बागों का शहर फिजाई आलूदगी के शिकंजे में। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज भी सैर फहरिस्त। सुबह के वक्त हजारों पार्टिकुलेटर मीटर्स की तादाद 403 रिकॉर्ड। शहरियों का जहरी फिजा में सांस लेना मुहाल हो गया। अस्पतालों में खांसी, गले की खराबी, आंखों में जलन के मरीजों की तादाद में इजाफा। स्मोग में कमी के इकदाम के तहत लाहौर समेत पंजाब के 10 अजला में आज भी जुज़वी लॉकडाउन। तालीमी इदारे बंद, बाजार दुकानें दफाते 3 बजे के बाद खुलेंगी। अमरीकी सफीर के वक्त के हमरा जाती उम्र अहमद दोनों की नून लीग के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात। मरियम नवाज भी मौजूद। मुलाकात में दोनों ममालिक के ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। दूसरी जानिब नवाज शरीफ का दौरा सियालकोट को मंसूख कर दिया गया। इधर नून लीग का आला सतह मुशावरती इजलास आज लाहौर में होगा। नवाज शरीफ ने मसरूफियत की वजह से इजलास में शिरकत नहीं की। चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह और दीगर सीनियर क़यादत शरीक होंगे। आसिफ जरदारी से बरतानवी हाई कमिश्नर की मुलाकात। साबिक सदर का शाह चार्ल्स के जन्मदिन के हवाले से इजहार मुसरत। आसिफ जरदारी का गजा में इसराइली जाहरियत के खात्मे के लिए बरतानिया से मुसाहलती किरदार अदा करने पर जोर। सेनेटर सुलेमान वाला भी, डॉक्टर उस्मा आसिम भी मुलाकात के मौका पर मौजूद थे। आशियाना इकबाल रेफरेंस के शहबाज शरीफ और अहद चीमा समेत दीगर की बरियत की दरख्वास्तों पर समाअत। नैब प्रोसिक्यूशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तशरीह एहतसाब अदालत में जमा करा दी। एहतसाब अदालत के जज अली जुल्करनैन ने केस की समाअत की। अदालत ने बरियत की दरख्वास्तों पर फैसला महफूज कर रखा है। फाजिल जज का फैसला आज ही सुनाने का इंदिया। साइफर के शाह महमूद कुरैशी की जमानत मुस्तरद करने का तफसीली फैसला जारी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने 10 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी कर दिया। फैसले के मुताबिक चेयरमैन PTI पर लगी दफात में कैद सजाए मौत है। शाह महमूद कुरैशी को भी इसी तनाजुर में देखा जाएगा। बिलाशुबा जमानत सजा रोकना नहीं, लेकिन उम्र कैद और सजाए मौत के मुल्जिमान को अदालतें जमानत देते एहतियात से काम लेती हैं। अदालत जमानत मुस्तरद करके हिदायत करती है कि ट्रायल 4 हफ्ते में मुकम्मल किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की अदम मौजूदगी में बेंचेस की तश्कील, केसेस की मार्किंग कैसे होगी। रजिस्ट्रार ने चीफ जस्टिस की मंजूरी से अहम सर्कुलर जारी कर दिया। बेंचेस तश्कील का इख्तियार चीफ जस्टिस का ही होगा। केस मार्किंग इख्तियार दस्तयाब सीनियर जज को हासिल होगा। जज के लिए इजाफी रकम अदा करें, इजाफी सहूलियात हासिल करें। हुकूमत का आज़मीन के लिए खुसूसी हज पैकेज का ऐलान। आज़मीन सरकारी स्कीम में भी फैमिली के लिए अलग कमरा हासिल कर सकेंगे। मक्का में अलग कमरे में 2 और 3 बेड के लिए 60,000 से 1,80,000 रुपए इजाफी अदा करना होंगे। हज के लिए इजाफी रकम अदा करें। इजाफी सहूलियात हासिल करने के लिए हुकूमत का आज़मीन के लिए खुसूसी पैकेज। निगरान वज़ीर आला पंजाब सुबह लाहौर रंग रोड सदरन लोक 3 प्रोजेक्ट पहुंच गए। मोहसिन नकवी ने मराका से बहरिया टाउन तक मंसूबे पर होने वाली पेशरफ्त का जायजा लिया। मुख्तलिफ मुकामात पर मंसूबे के ज़ेर तामीर 3 ब्रिजेस पर जारी कामों का मुआयना भी किया। और साबिक वज़ीर खारजा गौहर अयूब का 86 साल की उम्र में इंतकाल। नमाज जनाजा आज दोपहर 3 बजे आबाई इलाके रेहाना हरिपुरम में अदा की गई। सियासतदानों समेत मुख्तलिफ शोबाहाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद की नमाज जनाजा में शिरकत। गौहर अयूब साबिक सदर अयूब खान के साहबजादे थे। माजी के सुपरस्टार साबिक कप्तान और कोच जावेद मियांदाद का कहना है कि शुगर मिल चलाने वाले क्रिकेट चला रहे हैं। गलत फैसलों से पाकिस्तान क्रिकेट को तबाही की जानिब धकेल दिया गया। साबिक कप्तान ने कहा कि वो लोग क्रिकेट चला रहे हैं जिनका क्रिकेट से कोई ताल्लुक ही नहीं, इसलिए गलत फैसले हो रहे हैं। सियासी असर रसूख से PCB में आने वाले खेल को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा रहे हैं। सियासी लोग सियासत तक महदूद रहें। उन्होंने कहा कि हमें अब्दुल हफीज कारदार जैसे एडमिनिस्ट्रेटर्स की जरूरत है। सिलेक्शन कमेटी में जूनियर और कम तजर्बाकार क्रिकेटर की तकर्री हैरान कुन है।
ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ اعداد و شماریات کے مطابق ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں 9.59% کا ریکارڈ اضافہ ہوا۔ اس وقت ملک میں مہنگائی کی مجموعی شرح 41.90% تک جا پہنچی۔ ادارہ شماریات نے بتایا کہ ایک ہفتے کے دوران 25 اشیاء مہنگی اور 13 کی قیمتوں میں کمی ہوئی۔ ایک ہفتے میں قدرتی گیس 480%، چائے 8.88%، دال مسور 5.28%، زندہ مرغی 3.99% اور لہسن 3.09% مہنگا ہوا۔ اس کے علاوہ ٹماٹر فی کلو 11.16%، چینی 4.24% اور پیاز فی کلو 1.49% سستا ہوا۔ لیٹر کوکنگ آئل کی فی کلو قیمت میں 0.65% اضافہ، گھی کی فی کلو قیمت میں 1.39% کمی ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ چاول فی کلو 0.42% اور گڑ فی کلو 0.27% سستا ہوا۔ سوات میں بارش اور نوشہرہ میں یالہ باری سے موسم سرد ہو گیا۔ دیر کے سیاحتی مقام واٹگوئی ٹاپ اور جمرود پر شدید برف باری، کمراٹ اور تھل میں بارش ہوئی۔ سوات میں بارش اور نوشہرہ میں یالہ باری سے موسم سرد ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق راولپنڈی، اسلام آباد، ہری پور، ایبٹ آباد شہر میں بارش، نتھیا گلی اور ایوبیہ میں تیز بارش اور کئی علاقوں میں یالہ باری ہوئی، جس سے موسم ٹھنڈا ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش برسانے والا مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک کے مغربی علاقوں میں بھی موجود ہے۔ بالائی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ پنجاب، کے پی، کشمیر، گلگت بلتستان میں مزید بارش اور پہاڑوں پر بھی برف باری متوقع ہے۔ خبریں اور بھی ہیں، یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد، اسٹے ود اس۔ وینس گروپ آف کمپنیز، کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں؟ تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں۔ ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں۔ ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں۔ وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے۔ تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں۔ ڈسٹرکٹ بلیٹن کے آغاز میں خبر شامل کرتے ہیں۔ بہاولپور سے وزیر اعلیٰ پنجاب، انسپکٹر جنرل پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن اور RPO رائے بابر سعید کی ہدایت پر ریجن بہاولپور کے اضلاع بہاولپور، بہاول نگر اور رحیم یا خان کے تھانوں کی اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز پروٹوکول پر منتقلی کا کام شروع کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور انسپکٹر جنرل پنجاب پولیس کے ویژن کو مد نظر رکھتے ہوئے RPO بہاولپور رائے بابر سعید نے ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ ہم اسی سال ریجن بہاولپور کے تمام تھانوں کو اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز پر پروٹوکول پر منتقل کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ DPOs اپنے اضلاع کے تھانوں کی اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز کے تحت اپ گریڈیشن کے کام کی نگرانی خود کریں گے اور اس کام کی مانیٹرنگ میں خود کروں گا۔ ترقیاتی پروجیکٹس کے کام کے معیار پر ہرگز کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اسی سلسلہ میں RPO رائے بابر سعید نے ضلع بہاولپور کے اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشنز پر منتقل ہونے والے تھانوں، جن میں سٹی احمد پور شرقیہ، ڈیرہ نواب، ہیڈ راجکاں، صدر یزمان اور سٹی یزمان کا دورہ کرتے ہوئے اپ گریڈیشن کے کام کا جائزہ لیا اور ہدایات جاری کی۔ اس موقع پر DPO بہاولپور سید محمد عباس، SDPO احمد پور شرقیہ فرق جاوید اور بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز بھی شامل تھے۔ اور اب رخ کرتے ہیں عارف آلہ کا۔ تحصیل روڈ پر بے قابو روسی ٹریکٹر ٹرالا نجی ٹریول ایجنسی میں جا گھسا۔ سرکاری دکان کی چھت گرنے سے 4 افراد ملبے تلے دب گئے۔ ریسکیو 1122 کی ٹیم نے آپریشن کر کے زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں 12 سالہ عائشہ جاوید، 10 سالہ عبد الرحمان، 2.5 سالہ ارحم ندیم شامل ہیں۔ ارحم ندیم کو تشویشناک حالت میں ساہیوال ریفر کر دیا گیا۔ SDPO عارف آلہ ملک طارق جاوید موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس کی جانب سے واقعے کی تحقیقات جاری ہے۔
बहावल नगर में बस्ती ठडिया में मामूली तल कलामी पर झगड़ा, डंडों और मुक्कों के वारों से तशद्दुद, एक शख्स जान बहक, एक जख्मी, मुलजिमान फरार। रेस्क्यू सराय का कहना है कि जान बहक मोहम्मद शख्स की शनाख्त ताज मोहम्मद के नाम से हुई है। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर लाश अपनी तहवील में लेकर मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुजफ्फरगढ़ से आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते हैं। मुजफ्फरगढ़ में थाना शाहजमाल की हुदूद में निहायत ही अफसोसनाक वाकया पेश आया। शाहजमाल के नवाही इलाके बस्ती नवा में 12 साल महक फातिमा को दरिंदा सिर्फ शख्स ने ज्यादती का निशाना बना डाला। लड़की के वालिद मोहम्मद हुसैन का कहना है कि मैं अपनी बीवी के हमरा अपने रिश्तेदारों के घर चला गया। शाम को घर वापस आए तो बेटी महक फातिमा को घर में मौजूद ना पाया। जब इसको घर के इर्द गिर्द तलाश किया तो बच्ची को रात के अंधेरे में करीबी खेत में बेहोशी की हालत में पाया, जिसके साथ दरिंदा से शख्स फयाज वल्द गुलाम मोहम्मद गौर ने ज्यादती की और बच्ची की हालत गैर हो गई और इसे तशवीशनाक हालत में अस्पताल दाखिल कर दिया गया। पुलिस ने बच्ची के वालिद की दरख्वास्त पर मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि बच्ची के वालिद का कहना है कि पुलिस टाल मटोल से काम ले रही है। मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा रही। मजीद उनका कहना है कि हमें कोई इंसाफ नहीं मिल रहा। वजीर आला पंजाब से गुजारिश है कि इसका नोटिस लें और मुलजिम को गिरफ्तार करके कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाए। अहले इलाका ने वकुआ इंतहाई अफसोसनाक करार देते हुए कहा और बाश मुलजिम के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। और अब रुक करते हैं शेखुपुरा के इलाके गुलचंदर गांव में पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह के सालाना उर्स मुबारक की तकरीबात अदा कर दी गईं। पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह और पीर सैयद औलाद हुसैन शाह के सालाना उर्स की तकरीबात गद्दी नशीन पीर सैयद मुरातिब शाह जेर निगरानी आदर की गई। उर्स में सैयद सफदर शाह, सैयद शेर अली शाह ने खुसूसी शिरकत की। मिज़ार पर चादर पोशी की, जिसमें अकीदतमंदों ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले। महफिल समा में इरफान अली हमनवा ने कवाली पेश की। गुलचंदर गांव के लोगों ने महफिल समा में अपने पीरो मुर्शिद पर नोट निशावर किए और आखिर में मुल्क व कौम के लिए खुसूसी दुआ की गई। पाकपतन में डकैती के दौरान मुसामत पर हसास इदारे के मुलाजिम शदीद जख्मी। डाकू नकदी कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। बाकी की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 और पुलिस की भारी नफरी जाए वकुआ पर पहुंच गई। जख्मी हसास इदारे के मुलाजिम को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पाकपतन के नवाही जगभेड़े का रिहायशी हसास इदारे का मुलाजिम मोटरसाइकिल पर अपनी वालिदा के हमरा अपने गांव जा रहा था। थाना चकबेदी के इलाके हंगा हयात चौक पर मुसल्ला डाकुओं ने लूट मार शुरू कर दी। मोटरसाइकिल छीनने पर डाकू और हसास इदारे का मुलाजिम गुत्थम गुत्था हो गए। मुजाहमत पर डाकुओं ने फायर खोल दिए। गोली लगने से हसास इदारे का मुलाजिम शदीद जख्मी हो गया। डाकू मोटरसाइकिल छोड़कर नकदी और दीगर कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। वाकये की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू और पुलिस की भारी नफरी चाय वकुआ पर पहुंच गई। जख्मी हसास इदारे के मुलाजिम को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। डॉक्टर्स के मुताबिक तिब्बी इमदाद जारी है। मजरूब की हालत खतरे से बाहर है। और इधर सादिकाबाद में पुलिस के सिंध पंजाब बॉर्डर चेक पोस्ट कांस्टेबल पर कायम एंटी हनी ट्रैप यूनिट की कामयाब कार्रवाई के दौरान कसूर मुल्तान के 3 शहरी अगवा होने से बचा लिए गए। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक पुलिस ने दौरान चेकिंग 3 अफराद को अगवा होने से बचाया। तर्जुमान पुलिस का कहना है कि पत्तोकी के रिहायशी 2 शहरी वसी रकबा पर नर्सरी लगवाने, जबकि मुल्तान का शहरी लड़की के झांसा में अगवाकारों से राब्ता पर कच्चा कश्मीर सिंध जा रहे थे। पुलिस मुल्क भर से 273 अफराद को ट्रैप के जरिए अगवाकारों के चुंगल में फंसने से बचा चुकी है। मजीद तफसीलात जानते हैं, हमारे नुमाइंदे सादिकाबाद में मौजूद हैं। मैं नदीम हुसैन, जिला कसूर, तहसील पत्तोगी से। मैं पौधों का काम करता हूँ। नर्सरी है हमारी मुल्तान रोड पे। चंद दिन पहले एक बंदे ने रब्ता किया सादिकाबाद से कि मैंने अमरूद का बाग लगवाना है, तो मैंने आप आ जाए सादिकाबाद। तो मैं शाम को 7 बजे गाड़ी पे बैठा हूँ और सुबह 7 बजे मैंने उससे रब्ता किया और उसने कहा कि आप टोयोटे पे नहीं बैठना, आपने एक्सप्रेस पे बैठना है, आप उबाड़ा शहर अड्डे पे आ जाए। मगर जब हम उधर से हाईएस पे बैठे हैं, चेक पोस्ट पे हमें रोका गया, पुलिस ने रोका हमें
اور ہمارا آئی ڈی کارڈ چیک کیے ہیں کہ آپ کدھر جا رہے ہیں. تو میں نے کہا ہم باغ لگوانے کے لیے جا رہے ہیں. تو اس نے کہا کہ آپ اغوا ہونے جا رہے ہیں, آپ اس بندے سے رابطہ کریں, وہ بندہ خود آئے ادھر سے لینے آپ کو. پولیس نے ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کیا ہے اور میں اغوا ہونے سے بچایا ہے. پنجاب پولیس زندہ باد. جی میرا نام محمد شریف ہے, میں ضلع ملتان دا رہن والا. میرے نال لڑکی نے کیتا ہے فون, میں نے ادھی تو اتنے آ جا صادقہ آباد, میں تیرے نال شادی کرا گی. میں پہلے ڈر رہی ہوں پیچھے, میں آخیا چلو چلا بھائی. میں تو چلیا, میں اتنے آ رہا, میں صبح والوں نے فون آیا کتنے پہنچ گئے. میں کہ میں صادقہ آباد. انہیں آخیا تو ویگن تے بہ آئی اس سے اتنے باڑ آیا پیا, اتنے آ جا اگے آ تو میں تین لے جاؤں گی. جلد میں اگے آیا, میرے چیک پوسٹ کھڑی آئی پنجاب پولیس کی. انہوں نے میرے کو پوچھا, میں انہوں نے دسیا, انہوں نے مجھے لایا اتارا, انہوں نے آ کے تو اغوا ہومن چلے ہیں. جرا سارا کچھ میں دسیا نے, میں پنجاب پولیس کا شکریہ ادا کرنا. مہربانی میں نے انہیں بچا لیے, غریب آدمی ہے, میرے کو تو کچھ ہی کہنا. تو انہوں کی مہربانی پنجاب پولیس کی سلوٹ کرے. اور پی ایچ اے گوجرانوالہ کے ڈائریکٹر جنرل شاہد عباس کی تعیناتی کے بعد عوامی تفریح گاہوں کو خوبصورت بنانے کے عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں. گلشن اقبال پارک میں جاگنگ ٹریک, فیملیز کے لیے ووٹنگ اور بچوں کے لیے جوائے لینڈ بھی بنائے جا رہے ہیں, جو کہ گوجرانوالہ کے شہریوں کے لیے خوش آئند ہے. اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف پنجاب غضنفر علی سے. جی علی, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, میں اس وقت گوجرانوالہ میں موجود ہوں اور میرے ساتھ پی ایچ اے کے ڈائریکٹر جنرل شاہد عباس صاحب موجود ہیں, ان سے ہم بات کرتے ہیں. شاہد صاحب بتائیے گا کہ انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو بہت سے ایسے بڑے شہر ہیں جہاں پر انٹرٹینمنٹ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے, اور تندرستی اور توانائی کے لیے اور خوش رہنے کے لیے انٹرٹینمنٹ بہت ضروری ہے. اگر بات کی جائے انٹرٹینمنٹ کی تو انٹرٹینمنٹ ہر انسان کے لیے, ہر بچے کے لیے, ہر بزرگ کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. تو اس حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ پارکس جو ہیں آپ کے, ان کو فعال کیا جائے, ان میں خوبصورت انٹرٹین کا ماحول بنایا جائے, اس کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ جی اس میں چند آپ سے جو ہے نا جی چیزیں آپ کے نوٹس میں لے کے آنا چاہ رہا ہوں. جی یہ پہلی دفعہ ہم نے انشاءاللہ نا جی یہ جو میجر ہم نے اسٹیپ لیے ہمارے جتنے بھی مین پارکس ہیں, ویسے تو 28 ہمارے نا جی گوجرانوالہ میں جو ہے ہمارے ڈیولپ پارک ہیں یہ, اور 10 انڈیولپ پارک ہیں جی. وہ جس طرح وہ ہینڈ اوور ہوئے اس کے اوپر آلریڈی نہیں ہو سکا تھا. یہ الحمدللہ پہلی دفعہ ہم نے نا جی میجر اسٹیپ لیے یہاں گوجرانوالہ میں پبلک پارک کے حوالے سے. جی سب سے پہلے تو آپ جا کے ماڈل ٹاؤن میں ہمارا جو پارک ہے جی اس کو آپ وزٹ کر سکتے ہیں. تو وہاں پہلی دفعہ ہم نے نا جی میجر اس میں ایڈیشن کیے ہیں انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے. وہاں ہمیں نا جی ابھی ریسنٹلی ایک فوڈ پوائنٹ بنوایا جی, اس میں انشاءاللہ نا یہ نیکسٹ ویک میں اس کا اناگوریشن ہو رہا ہے, جہاں پہ لوگوں کو اچھی جو ہے نا فیسلٹیز ملیں گی اور اس طرح میں جو آپ کو ماحول ملے گا. ایسا پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے کتنا جو ہے سالانہ بجٹ دیا جا رہا ہے پی ایچ اے کو, اور کیا یہ بجٹ ہے سال کے لیے کافی ہوتا ہے؟ جی جیسے گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں نا یہ کوارٹرلی گرانٹ مل رہی ہے 4 کروڑ کی, اور وہ جو ہماری جتنی بھی ہماری سیلریز ہیں, جو تنخواہیں ہیں اسٹاف کی, وہ تقریباً ہماری 18 سے 19 کروڑ کے لگ بھگ ہیں. اس میں کچھ 16 کروڑ کے ریسورسز ہیں جو ہم خود جنریٹ کر رہے ہیں. اور یہ پہلی دفعہ گوجرانوالہ کی تاریخ میں ہم نے کیا ہے جی کہ پہلی دفعہ ہم نے تقریباً کوئی 1 سے 1.5 کروڑ کا اس میں ایڈیشن کیا یہ پچھلے 2 ویک میں. اور الحمدللہ جس طرح ہم آگے میجر اسٹیپ لیتے جا رہے ہیں تو امید ہے کہ آنے والے تقریباً 1 سال میں یہ ہم بریک ایون پہ آ جائیں گے. تو پہلی دفعہ یہ محکمہ نا جی فعال ہونے جا رہا ہے. اس میں جو میجر ہم نے اسٹیپ لیے ہیں, ایک ہمارا فوڈ پوائنٹ بن چکا ہے جی ماڈل ٹاؤن پارک میں. ایک ہم اسٹیٹ آف دا آرٹ ہماری جو کینٹین ہے وہ یہاں پہ میں آپ کو وزٹ کرواؤں گا جی, وہ بن رہی ہے. اس کے علاوہ ہماری جتنی بھی پارکنگ کی گلشن اقبال پارک کی پارکنگ تھی جی وہ ہم نے دے دی ہے جی, ادھر ماڈل ٹاؤن کی تھی اور پھر جناح پارک کی تھی. اس کے علاوہ مزید جتنے بھی ایونیوز ہیں نا جی وہ ہم نے الحمدللہ کافی چیزیں کر کے بیٹھے ہوئے. اس میں جو میجر انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے پہلی دفعہ آپ کو نا جی گوجرانوالہ میں کسی تاریخ میں یہ چیزیں چلتی تھی کہ لوگ وتھ فیملیز آتے تھے اور بوٹنگ ہوتی تھی. تو یہ ابھی ہم نے نا جی پہلی دفعہ اس کا ٹینڈر ہمارا ہو چکا ہے جی. تو یہ نیکسٹ وہ ابھی بھی آپ یہاں پہ 12 کو نظر آئیں گے جی پودے آپ جاتے ہیں کہ والی سائڈ پہ. ظاہر بات ہے ان کا اپنا ہارٹیکلچر کا ایک ریشیو ہوتا ہے, تقریباً تو 60-70% پودوں میں نے سروائیو کیا ہے. وہ اس میں مختلف فروٹنگ ٹری ہیں جس میں امرود ہیں, شہتوت ہیں, اس طرح کے نا جی وہ آپ کو وہ بغات کی قسم میں نا جی نظر آئیں گی گرین بیلٹ. پھلدار. جی جی پھلدار. جی بالکل, یہ تھے شاہد صاحب جو بتا رہے تھے جی ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے گوجرانوالہ کے, جو بتا رہے تھے گوجرانوالہ کی تاریخ میں سب سے زیادہ
इंटरटेनमेंट पर फोकस दिया जा रहा है। पार्क्स में इंटरटेनमेंट के हवाले से बहुत सारे फ्लावर्स लगाए जा रहे हैं और बोटिंग और बच्चों के लिए जो है झूले शूले भी लगाए जा रहे हैं। उनका ये भी कहना है कि PHA गुजरांवाला की जानब से फिजाई आलूदगी को कम करने के लिए ट्री प्लांटिंग भी की जाए। जी जी बहुत शुक्रिया गजनफर अली, आप हमें गुजरांवाला से रिपोर्ट कर रहे थे। और लाहौर में डाकुओं की घर में डकैती की कोशिश पुलिस ने नाकाम बना दी। बताया गया है कि मुसल्लह डाकू एक घर में डकैती की नीयत से घुसे, ताहम पुलिस ने बर्वक्त कार्रवाई करते हुए 6 डाकुओं को हलाक कर दिया। तफसीलात के मुताबिक इकबाल टाउन में डकैती की नीयत से घर में घुसने वाले डाकुओं का पुलिस से सामना हो गया। अहले खाना को यरगमाल बनाकर लूटने वाले 6 डाकू हलाक हो गए। बताया गया है कि डाकुओं के घर घुसने के बाद डॉक्टर अब्बाद की बेटी ने 15 पर कॉल की। डाकुओं के घर में लूटमार करने की इत्तला पर थाना समेत CIA टीमें मौका पर पहुंची। पुलिस पार्टी को देखते ही डाकुओं ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। सरगोदा डिस्ट्रिक्ट सरगोदा में गंदम की बुआई का सिलसिला जारी है। महकमा ज़राअत की जानिब से बेहतर पैदावार के लिए गांव-गांव मुहिम जारी है। इसी हवाले से जानते हैं नुमाइंदा विनिस न्यूज़ गुलाम अकबर से, जो इस वक्त डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत के साथ मौजूद हैं। जी गुलाम अकबर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट सरगोदा में गंदम की बुआई का सिलसिला जारी है और महकमा ज़राअत की जानब से गंदम की बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए महकमा ज़राअत की जानब से जो है वो घर घर और गांव-गांव जाकर जो है आगाही मुहिम भी दी जा रही है। तो इसी हवाले से मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत जाफर साहब। उनसे मजीद इस हवाले से बात करते हैं। जी सर, आप बताएं कि गंदम की बुआई का सिलसिला जारी हो चुका है, तो इस दफ़ा जो है कितनी गंदम की जो है टारगेट को आपको मिला है और इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं? जी जो गंदम की बुआई के हवाले से मैं गुजारिश करूंगा कि गंदम की बुआई बड़ी ज़ोर शोर से हमारी डिस्ट्रिक्ट सरगोदा में चल रही है। इस हवाले से तकरीबन 3,80,000 के लगभग एकड़ रकबे पर हमारी गंदम काश्त हो चुकी है। जो हमें टारगेट मिला है वो 4,90,000 एकड़ का है और हमारी कोशिश है कि इस दफ़ा हम 5 लाख एकड़ के रकबे को हम क्रॉस करेंगे ताकि मैक्सिमम हम टारगेट अचीव कर सकें। इस हवाले से हमारी जो पूरे डिस्ट्रिक्ट सरगोदा के अंदर 32 टीमें हैं जो फील्ड के अंदर काम कर रही हैं, जो विलेज लेवल पर जाकर हर डेरेस के ऊपर जाकर फार्मर्स को अपनी आगाही फराम कर रही हैं और डेली बेसिस के ऊपर हम इनको मॉनिटर भी कर रहे हैं और इसको इंश्योर कर रहे हैं कि हमारी जो स्टाफ है, हमारी जो टीमें हैं, वो हर फार्मर के पास शेड्यूल प्रोग्राम के मुताबिक पहुँचें और उनको आगाही फराम करें ताकि फार्मर्स अपनी बेहतर प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करते हुए अच्छी पैदावार हासिल कर सके। इस हवाले से फार्मर्स को भी ये आगाह करना चाहूँगा कि हर तहसील लेवल पर, विलेज लेवल पर, मरकज़ लेवल के ऊपर अगर जो जो हमारी फर्टिलाइज़र की शॉप्स हैं वहाँ पर फर्टिलाइज़र भी अवेलेबल है, सीड भी अवेलेबल है और नोटिफाइड रेट के ऊपर अवेलेबल है। अगर कहीं से भी कोई आपको कोई कंप्लेंट फार्मर को आती है कोई रेट्स के हवाले से, कोई अवेलेबिलिटी के हवाले से, तो हमें ज़रूर आगाह करें ताकि हम उस हवाले से एक्शन ले सकें और उनका जो इश्यूज़ हैं इस हवाले से वो हम उसको रिजॉल्व करें। इसके अलावा जो की क्वालिटी है हम उसको भी मेंटेन कर रहे हैं। फर्टिलाइज़र की हम इस हवाले से हमने पूरे डिस्ट्रिक्ट की टीमों को मैंने आगाह किया हुआ है कि वो सैम्पलिंग कर रहे हैं ताकि किसी भी जगह पे कोई फेक फर्टिलाइज़र, कोई जाली खाद, कोई वो किसी सूरत भी मार्केट के अंदर अवेलेबल बिल्कुल यानी हमारे लिए नाकाबिल बर्दाश्त चीज़ है। और हम इसको अश्योर कर रहे हैं कि हर जगह पर जो भी खाद अब फार्मर्स को मिले वो जेन्युइन हो, बेहतरीन खाद हो और मुनासिब रेट के ऊपर हो। तो इस हवाले से मज़ीद जो है ना जो फार्मर्स के जो प्रॉब्लम्स हैं उनको भी हम एड्रेस कर रहे हैं। फार्मर्स गंदम की काश्त के साथ साथ मैं ये भी मैसेज देना चाहूँगा कि आजकल जो आग चल रही है, आग लगाई जा रही है परालीस को स्मोक के हवाले से, वो ख़ास तौर पर उस हवाले से मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि फार्मर्स को ये मैसेज है डिपार्टमेंट की तरफ से कि इसको पराली को कतई आग न लगाएं, इसको प्लोइंग करें ताकि ये जो पराली है ये आपका खाद का काम भी करेगी और माहौल जो है वो उससे माहौल भी बेहतर होगा, माहौल भी ख़राब नहीं होगा। और इस हवाले से गवर्नमेंट ने
जुर्माना काफ़ी ज़्यादा फार्मर के ऊपर रखा हुआ है। अगर कोई आग लगाएगा तो जुर्माना भी होगा, FIR भी होंगी। तो क्योंकि फार्मर के साथ हमारा बड़ा क्लोज रिलेशन होता है, हम चाहते हैं कि फार्मर के साथ ये ताल्लुक हमारा कायम रहे। हम फार्मर्स को ये गुजारिश करते हैं कि बिल्कुल आग ना लगाएं और अच्छे तरीके से इसकी प्लोइंग करें और उसको एक खाद बनाएं, उसको ज़ाया ना करें और जो लीगल एक्शंस हैं उनसे भी बचें। जी, जैसा कि आपने डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत जाफ़र साहब की बात सुनी, इनका यही कहना था कि जो डिस्ट्रिक्ट सरगोदा में जो हमें टारगेट दिया गया है वो 4,90,000 का जो है वो टारगेट है, लेकिन इस दफ़ा जो है हम डिस्ट्रिक्ट सरगोदा में 5 लाख से भी बहुत ज़्यादा जो है टारगेट इंशाल्लाह अचीव करेंगे। तो इस पर इनका ये भी कहना था कि अगर बेहतर गंदम की पैदावार हासिल करनी है तो बर वक़्त कटाई भी की जाए। जी। जी बहुत शुक्रिया गुलाम अकबर, आप हमें सरगोदा से रिपोर्ट कर रहे थे। और जंग पहली सालाना अजीमुशान फ़कीदुल मिसाल महफिल समा का इनेकाद दारुल उलूम मोहम्मदिया ज़िया शम्सुल इस्लाम शाहनगर में किया गया, जिसमें हज़ारों मुरीदीन ने शिरकत की। तफसीलात बता रहे हैं जंग से मोहम्मद अशरफ सियालवी। जी अशरफ, आगाह कीजिएगा। पहली सालाना अजीमुल शान फ़कीदुल मिसाल महफिल समा का इनका दारुल उलूम मोहम्मदिया ज़ियाए शम्सुल इस्लाम शाहनगर में किया गया, जिसकी सदारत हजूर ज़ियाए चिश्त कलंदर दौरान नायब अमीर शरीयत अलहाज अलहाफ़िज़ हज़रत ख्वाजा मोहम्मद ज़ियाउल हक हमीदी सियालवी साहब ज़ेब सजादा नशीन आस्ताना आलिया सियाल शरीफ ने की। महफिल समा का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसकी सआदत ज़ीनतुल कुर्रा कारियुल कुर्रा हाफिज़ मोहम्मद हक निवाज सियालवी ने हासिल की। उसके बाद खसूसी कलाम शायर पीर सियाल लजपाल मंजूर हुसैन मंजूर सियालवी ने मनकबत पीर सियाल लजपाल पेश की। उसके बाद आले नबी औलाद अली गुलाम पीर सियाल पीर सैयद मोहम्मद तहर उमर शाह चिश्ती हमीदी सियालवी आस्ताना आलिया शाह जीवना शरीफ ने अपनी हाज़िरी पेश की। उसके बाद कवाल हजरात ने कवाली करते हुए हजूर शेखुल इस्लाम हजरत ख्वाजा मोहम्मद कमरुद्दीन सियालवी और हजूर अमीर शरीयत मुजहद ख़त्म नबूवत हजरत ख्वाजा मोहम्मद हमीदुद्दीन सियालवी की करामात के फूल निशावर किए। महफिल समा में मुरीदैन का समुंदर उमड़ आया। अवाम का ठाठे मारता समुंदर बता रहा था कि मुरीदैन पीर सियाल अपने मुर्शिद का दीदार करने के लिए कितने बेताब हैं। जहां पिंडाल में हज़ारों मुरीदैन मोतक़दीन महफिल समा और अपने शेख कामिल की ज़ियारत से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे, वहीं शम्सो कमर फाउंडेशन के ओहदेदारान ने अपनी अपनी जिम्मेदारियां संभाले हुए थे। महफिल समा में नज़्म व ज़ब्त और अमन व अमान की फ़िज़ा बरकरार रखी गई और सिक्योरिटी के हवाले से बेहतरीन इंतजामात किए गए। आखिर में सजादा नशीन आस्ताना आलिया सियाल शरीफ ने मुल्क पाकिस्तान और उम्मत मुसलमा के लिए दुआ फरमाई। मोहम्मद अशरफ सियालवी, वीनस न्यूज़, जंग। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद अशरफ सियालवी, आप हमें जंग से रिपोर्ट कर रहे थे। और इधर पाकपतन में इंतजामिया का खाद माफिया के खिलाफ एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर ने कार्रवाई करते हुए खुफिया तौर पर मुंतकिल किया जाने वाला खाद से भरा ट्रॉलर पकड़ लिया। असिस्टेंट कमिश्नर पाकपतन नईम बशीर ने बताया कि जखीरा अंदोज बगैर रिकॉर्ड के यूरिया खाद लाद कर महंगे दामों बेचना चाहते थे। बरामदशुदा खाद की मालियत तकरीबन 35 लाख रुपए है। बरामद खाद को पुलिस के हवाले कर दिया गया, जबकि मुलजिम के खिलाफ इंदराजी मुकदमा के लिए भी तहरीर कर दिया गया। खबर शामिल करते हैं मुल्तान से। पुलिस थाना मुमताजाबाद की बड़ी कार्रवाई, भारी मिकदार में शराब बरामद कर ली। शराब फरोश मुलजिम को मौका से गिरफ्तार कर दिया गया। मुमताजाबाद पुलिस ने नाजिमाबाद रेलवे लाइन के साथ एक भाना मवेशियां में रेड किया, जहां से भारी मिकदार में देसी शराब बरामद कर ली। पुलिस ने मौका से 600 लीटर देसी और 200 बोतलें इंपोर्टेड शराब बरामद कर ली। एसपी कैंट डिवीजन कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रजा की जेर निगरानी एसटीपीओ मुमताजाबाद मोहम्मद इकबाल लशारी की सरबराही में एसएचओ थाना मुमताजाबाद मोहम्मद अली रजा ने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद सलीम और अपनी दीगर टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए शराब बरामद की। मजीद जानते हैं डिविजनल चीफ रिपोर्टर से जाफर हुसैन से। जी जाफर, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، میں اس ٹائم تھانہ ممتاز آباد کے اندر موجود ہوں. یہاں پر اگر ہم بات کرتے جائیں تو منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. اس ٹائم ایک شراب فروش گرفتار ہوا ہے. ہمارے ہمراہ موجود ہیں تھانہ ممتاز آباد کے SHO علی رضا صاحب. ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ امپورٹڈ شراب اور اس میں الکوہل وغیرہ جو برآمد ہوا ہے، کیا کہیں گے اس موقع پر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی CPO صاحب کی ہدایت پہ ہم نے ایک منشیات فروش تھا ایاز، بڑا ریناؤنڈ جو ہے نا ڈرگ ڈیلر تھا، اس کے گھر پہ ریڈ کیا ناظم آباد میں، اور اسے کے قبضے سے ہم نے کوئی 1000 لیٹر الکوہل اور 200 بوتلیں جو ولیتی شراب کی جو ہے نا ہم نے ریکورڈ کی ہیں. FIR رجسٹر ہوگی اس کے خلاف. اور یہ جو ہے نا پورے ملتان میں جو یہ شراب کی سپلائی کرتا تھا، اور الحمدللہ اسی طرح جو باقی جو اس کا ڈین ہے پورا، اس کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ جب سے آپ نے ممتاز آباد کا چارج سنبھالا ہے، یہاں منشیات فروشوں کے لیے تو شامت آئی ہوئی ہے. مزید جو منشیات فروش ابھی آپ سے دور ہیں، ان کے لیے کیا میسج ہے؟ جی انشاءاللہ جو بھی ہمارے نالج میں آتا ہے ہم اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں. 9C کی FIR رجسٹر کرتے ہیں. اسی طرح جس طرح ہمارا مخبری کا نظام ہے، جو بھی ہمارے اس میں نالج میں آئے گا یا کوئی انفارمیشن ملے گا، ہم اسی طرح سخت سے سخت کارروائی عمل میں لائیں گے. جی بالکل، ہمارے ہمراہ موجود تھے تھانہ ممتاز آباد کے SHO علی رضا صاحب، جن کا یہ کہنا ہے کہ مخبر کی اطلاع پر ہم نے گھر پر ریڈ کیا، جس میں 1000 لیٹر جو ہے 200 امپورٹڈ شراب کی بوتلیں اور باقی جو الکوہل برآمد ہوا ہے. مزید ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم جو ہیں ان کے خلاف مزید شکنجہ سخت کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے جو منشیات فروش جہاں تک ہماری رسائی ہو رہی ہے ان کی گرفتاریاں اور بند سلاسل کیا. جی بہت شکریہ جعفر حسین. اور ملتان سے ہی کمشنر انجینئر عامر خٹک کا ڈویژن میں انسداد ڈینگی مہم میں بہتری لانے کی ہدایت. مثبت نتائج کے لیے تمام محکمے آپس کے روابط کو بہتر بنائیں. شہریوں کا تعاون انسداد ڈینگی مہم کی کامیابی کے لیے ناگزیر ہے. اجلاس میں ڈپٹی کمشنرز، متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود. مزید دیکھتے ہیں ارم کی یہ رپورٹ. کمشنر انجینئر عامر خٹک کا ڈویژن میں انسداد ڈینگی مہم میں بہتری لانے کی ہدایت. مثبت نتائج کے لیے تمام محکمے آپس کے ربط کو مزید بہتر بنائیں. شہریوں کا تعاون انسداد ڈینگی مہم کی کامیابی کے لیے ناگزیر ہے. ہم سب کو ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ارد گرد کے ماحول کو خشک اور صاف رکھنا چاہیے. کمشنر عامر خٹک کا محکمہ صحت کو ڈینگی مہم کے بارے میں جنگی بنیادوں پر اقدامات کی ہدایت. گزشتہ 24 گھنٹوں میں ڈویژن میں 15 کیسز رپورٹ ہوئے. نشتر ہسپتال میں 3، نجی ہسپتال میں 3 ڈینگی متاثرہ مریض داخل ہوئے. امسال انڈور 25,236 مقامات، 2019 آؤٹ ڈور مقامات سے لاروا برآمد ہوا. اجلاس میں ڈپٹی کمشنر، متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود. نیوز بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، پاک پتن میں الیکشن مہم کا آغاز ہو گیا. ارائے برادری کا اہم اجلاس نجی میرج ہال میں ہوا، جس میں ارائے برادری نے مسلم لیگ نون کی حمایت کا اعلان کر دیا. گزشتہ دور میں ہونے والی عوام کی فلاح و بہبود کے کام ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے. پاک پتن میں الیکشن مہم 2024 کا آغاز ہو گیا. نجی میرج ہال میں ارائیں کمیونٹی کا اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں ارائیں برادری کے اہم سرکردہ لوگوں نے شرکت کی. ارائیں برادری نے پاکستان مسلم لیگ نون کی حمایت کا اعلان کر دیا. نجی میرج ہال میں ضلعی صدر ارائیں برادری چودھری عبدالقیوم پومی اور دیگر رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سابق MPA میاں نوید علی کی قیادت میں ارائیں برادری متحد ہے اور میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہیں. 8 فروری کے الیکشن میں مسلم لیگ نون کا بھرپور ساتھ دیا جائے گا. تقریب میں ارائیں برادری سے تعلق رکھنے والے صدر مرکزی انجمن تاجران چودھری اظہر محمود، سابق چیئرمین بلدیہ چودھری مظفر اقبال، سابق وائس چیئرمین چودھری اسرار احمد اور کونسلروں سمیت سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی. اپنے خطاب میں مقررین کا کہنا تھا کہ گزشتہ دور میں مسلم لیگ نون نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیے ہیں. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیں SBFN نیوز یا لاگ ان کریں ہماری ویب سائٹ کو www.sbfnnews.com.